अफान खान साहब, आज तक आवाज पहुंच रही मेरी ये इश्यू पे, आप क्या कहना चाहेंगे? या जो कमीशन अपॉइंट हुआ है कोई निजाम अदल पे फर्क पड़ेगा? हमारा जस्टिस शाहिद उस्मानी साहब को सुना आपने और हमारे जहांगीर जदून साहब को सुना, आप क्या कहना चाहते हैं इस मामले पे? मेरी एक्चुअली बीच में लाइन कट गई थी तो मैं बड़े गौर से तो नहीं सुन सका, लेकिन मैं सारी चीज के बारे में ये कहूँगा कि मौजूदा हालात में कोई भी अगर रिलेटिवली कोई नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल है तो वो जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी है, क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस में उनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी थी और अच्छी है बल्कि, और बड़े धीमे और बड़े डिसेंट इंसान है, और ये मैं समझता हूँ बहुत अच्छी चॉइस है इस कमीशन के लिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये कमीशन जो है ये कितना फाल होगा, कितना मजबूत होगा। तो मुझे तो बड़ी उम्मीद है इस कमीशन से कि बहुत सी चीज़ें सामने आ सकती हैं, और ये जो शाहिद उस्मानी साहब को मैं सुन रहा था, थोड़ा सा मैंने उनको सुना था, वो आर्टिकल 210 का हवाला दे रहे थे। आर्टिकल 210 में वो जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जो इख्तियारात हैं, वो इख्तियारात सिर्फ उस निस्बत से हैं अगर जज के मिसकॉन्डक्ट से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल डील करे या जज के कैपेसिटी में इंक्वायर करे। लेकिन अगर वो मामला जज की कैपेसिटी का या मिसकॉन्डक्ट का नहीं है तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के दायरा इख्तियार में ये बातें नहीं आती। इसलिए ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के नीचे जो कमीशन है उसका काम है इस चीज़ को देखना, क्योंकि यहाँ पे जजेस ये कह रहे हैं कि उनको दबाव में लिया जा रहा है, उनके रिश्तेदारों के बारे में कुछ ऑफेंसेस कमिट किए जा रहे हैं, और उसके लिए एक प्रॉपर कोर्स तो ये था कि वो जजेस जो हैं वो जाके तो रिपोर्ट दर्ज कराते और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के पास जाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने चीफ जस्टिस से चिट्ठी लिखी है, जो कि मैं समझता हूँ कि उस तरह से सही तरीका नहीं है, लेकिन भर कैफ अगर उन्होंने लिख दिया और वो इस कदर खदशा महसूस कर रहे थे कि उनको ये महसूस हो रहा था कि अगर वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की पास जाएंगे तो वो शायद उनमें इतनी ताकत नहीं होगी और वो उनकी दादरसी नहीं कर सकेंगे। अगर वाकई ये बात है तो फिर ये जो तसद्दुक़ जिलानी साहब का कमीशन है इसके पास डेफिनेटली पावर्स हैं हर किसी को समन करने की। तो ये इतना तुतले कमीशन नहीं है जितना कि मैं समझता हूँ कि शाहिद उस्मानी साहब का ख्याल है। तो इन एनी केस मैं ये एक ही रास्ता था इस वक्त, और वो यही था जो कि हुकूमत ने किया। तो ये जब सारे लोग जब आएंगे, जजेस को भी पेश होना पड़ेगा, ये 6 जजेस को, इनकी भी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड होंगी, और फिर जैसे जैसे शवाहिद आएंगे फिर जिन जिन लोगों को बुलाना पड़ेगा या जो जो डॉक्यूमेंट्स उनको चाहिए होंगे वो सारे कमीशन जो है प्रोक्योर कर सकता है। और जस्टिस जिलानी की बड़ी तजर्बा रखते हैं वो, मैं नहीं समझता कि कोई कमजोर ये कमीशन होगा, और इससे बहुत सी बातें निखर के सामने आएंगी। ठीक बात, ठीक बात। अब आप बताइएगा, सारी बातें आपने सुनी, अब आप क्या कहते हैं, आप क्या कहते हैं इस मसले पर? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूंगा, और दूसरी बात यह है कि मैं शाहिद उस्मानी साहब के साथ बहुत हद तक इत्तेफाक करता हूं। मैं थोड़ा सा ये ऐड करूंगा, उन्हीं की बात को बढ़ाऊंगा। असल में हुआ ये है कि इतना बड़ा मामला पाकिस्तान में पहली दफा आया, और 6 जजेस का, यानी आप समझे कि 75% बनते हैं, वो 8 जज खोला है हमारे हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उसमें से 6 जजेस जो हैं वो अपनी एक ऐसी बात बता रहे हैं, एक ऐसी कहानी सुना रहे हैं, एक ऐसी तकलीफ बता रहे हैं जो आम आदमी जिसको आए रोज विटनेस कर रहा है। पाकिस्तान में हमारे इन एजेंसियों का जो रवैया है, जहां तक वो पहुंच चुकी है, मैं नहीं समझता कि कोई भी शख्स जो है उससे नावाकिफ हो। हर एक को पता है कि ये मामला कहां तक पहुंच गया है, और मैं ये समझता हूं कि ये बहुत बड़ी बात थी कि जजेस ने कम अज कम एक वेकअप कॉल दी सब इदारों को, और ख़ास तौर पर जो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं उनको, और अपने इदारे को, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, कि भाई अब ये सूरत हाल हो गई है, हमारे ऊपर इस तरह का दबाव डाला जा रहा है और इस तरह हमें परेशान किया जा रहा है, ऐसी सूरत हाल में इसका कोई अपा किया जाए। लेकिन हुआ ये वही जिसका खदशा था कि बजाय इसके कि ये मामला आर्टिकल 184(3) के तहत चीफ जस्टिस साहब जो है वो अपने साथ एक बेंच तश्कील देते और बुलाते लोगों को, और चूंकि जजेस का ये जो कहना है कि जी वो शिकायत जाके करे, इससे ज्यादा
میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے نظام کی بدقسمتی اور کوئی ہو نہیں سکتی کہ ہم یہ توقع کریں کہ ہمارا سٹنگ جج ہائی کورٹ جو ہے وہ جا کر تھانے دار کے پاس یا کہ اطلاع دے کہ جناب مجھے فلاں جو ہے جگہ سے مجھے دھمکی دی جا رہی ہے اور مجھے اس کی آپ تحقیق کریں. تو یہ بات تو خیر وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا نوٹس ایک منٹ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا نوٹس اسی لیے انہوں نے کہا نا کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے نوٹس کا بھی کچھ نہیں بنا. آپ کو پتا ہے کہ جو کچھ یہاں ہو رہا ہے اب وہ حکم پاس کرتے ہیں یا صرف اسلام آباد میں نہیں لاہور میں بھی پاس کیا جاتا ہے حکم اور اس کی کوئی پیروی اس کو کوئی سمجھتا ہی نہیں ہے نہ اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. تو ایسی صورتحال میں انہوں نے ایک بہت اچھا راستہ اور ایک بات جو جسٹس صدیقی صاحب کے بارے میں عرفان صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ جی وہ یہ ججز جو ہیں اس وقت تو خاموش رہے تھے. میں آپ کو یہ عرض کر دوں آپ کے سارے ناظرین کو یہ بتا دوں کہ صرف اس وقت ایک جج تھا ان میں سے یہ 6 ججز میں سے جو اس وقت سٹنگ جج تھا جسٹس محسن اختر کیانی. اس کے علاوہ کوئی جج یعنی 2 جو ہیں وہ تو آلریڈی دوسری سائڈ پہ موجود ہیں یعنی کسی سائڈ پہ بھی ہوں لیکن یہ کہ وہ اس 6 میں نہیں ہیں. لیکن یہ معاملہ جو ہے اور سب کی انٹیگریٹی بالا یعنی کسی شک و شبہ سے بالا تر ہے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ عرض کروں کہ ہمارے جو تصدق گیلانی صاحب ہیں یہ ان کی شخصیت کی بات نہیں ہے وہ بہت انٹیگریٹی والے جج ہیں لیکن بات یہ ہے کہ اب معاملہ تو انٹیگریٹی سے بہت آگے ہے. وہ بہت مرنجا مرنج قسم کے شخص ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یوسف رضا گیلانی صاحب کا کیس چل رہا تھا تو اس وقت انہوں نے بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ میرا وہ رشتہ دار ہے میں اس میں نہیں بیٹھتا. تو اس کی 2 پہلو ہیں. ایک یہ کہ وہ اپنے آپ کو کبھی کسی ایسی مشکل میں نہیں ڈالتے اور دوسری بات یہ کہ وہ انٹیگریٹی والے ہیں. انہوں نے کسی طرح کی کنٹروورسیز میں الجھنے کا کبھی بھی نہیں سوچا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ تو ہر ایک سے اوپر ہے. یعنی وہ شخص جو عدالت میں بیٹھا ہے اگر اس کی حالت یہ ہے کہ اس کے گھر والوں کو اٹھایا جا رہا ہے اس کو پریشان کیا جا رہا ہے تو جو شخص ملتان میں بیٹھا ہے ریٹائرڈ چیف جسٹس ہے وہ کس طرح کیا جرات کر سکے گا. یعنی مجھے بالکل اس معاملے میں وہی کمیشن نظر آتا ہے جو حمود الرحمان کمیشن تھا جس کی رپورٹ آج تک ہمارے سامنے نہیں آ سکی ہمارے ذرائع سے. اور پھر اس کے بعد 2 کمیشن اور بڑے امپورٹنٹ کمیشن ہیں جس میں سے ایک مسنگ پرسن والا کمیشن ہے جس کی جسٹس جاوید اقبال صاحب سربراہی کر رہے ہیں اور ایک وہ کمیشن جو میمو گیٹ کمیشن تھا. ان سب کمیشنز کی حالت دیکھ کے حالانکہ وہ سارے جو تھے اس میں تو سٹنگ چیف جسٹس سے 3 چیف جسٹس بیٹھے ہوئے تھے میمو گیٹ میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس کو کھو کھاتے میں نہ ڈالا جاتا تو شاید ہمارا جو آپ کا بنیادی سوال تھا کہ پاکستان کا نظام عدل آگے کیسے بڑھ سکتا ہے تو پاکستان کا نظام عدل کم از کم اس حد تک تو آگے بڑھتا کہ یہ جو پریشر اور یہ جو دباؤ ججز کے اوپر آ رہا ہے ایجنسیوں کی طرف سے اس کا اگر آپ سدباب کر لیں تو پھر اس کے بعد آپ سمجھیں کہ پاکستان کی آپ کی قسمت بدل دیتے ہیں. ٹھیک بات جی ایک میرے خیال میں بات بڑی واضح ہو کے سامنے آئی ہے. کنٹروورسی تو ہوگی اس میں تنازع بھی پیدا ہوگا. آپ جس جج کو مقرر کیا گیا اس پر تو اتفاق ہے. صرف اتفاق اس پر نہیں ہو رہا کہ وہ کیا اتنا دبنگ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے احکامات پر عمل کرا سکے اور اس کے نتیجے کے طور پر ہمارا نظام جو ہے وہ ان کی باتوں کو سن کر گواہی دینے کے لیے روڈ آ جائیں گے. اگر آ جائیں گے تو پھر کیا ہوگا اور کیا صورتحال پیدا ہوگی اور کس طرح معاملہ آگے بڑھے گا. یہ ساری باتیں ہیں وہ سارے سوالات ہیں جو ہمیں درپیش ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں.